27 फरवरी मुल्क की तारीख का एक अहम दिन। अफवाज पाकिस्तान की पेशेवराना महारत और पाकिस्तानी अवाम के अज़्म का मजहर। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड के 6 साल मुकम्मल। 14 फरवरी 2019 को मोदी सरकार ने हमेशा की तरह मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत जाली पुलवामा ड्रामा रचाया। पुलवामा में भारत ने खुद अपने 40 फौजी मरवाए। हस्बे रिवायत इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया। पाकिस्तान ने अज़ली दुश्मन भारत का झूठ आलमी सतह पर अयां करके फैसला किया। पाक फ़ज़ाइया के जवानों ने 2 भारतीय तैयारों को गिराया। MiG-21 लड़ाका तैयारे के पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को जिंदा गिरफ्तार किया। अमेरिका ने भारत के पाकिस्तान F-16 तैयारा गिराने के भौंडे दावे को मुस्तरद कर दिया। 26 फरवरी 2019 को भारत के नाम निहाद सर्जिकल स्ट्राइक्स के मिस एडवेंचर का पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने अगले ही रोज़ मुंह तोड़ जवाब दिया। वॉशिंगटन पोस्ट और ब्लूमबर्ग ने भी भारतीय दावे को मुस्तरद कर दिया। भारत ने अपनी अवाम और बैनुल-अक़वामी बिरादरी को गुमराह करने के लिए गलत बयानी से काम लिया, जबकि हक़ाइक़ इसके बरक्स निकले। 27 फरवरी पे जो ये वाक़या रुनमा हुआ तो ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जीत थी, और पाकिस्तानी जो अफवाज है, पाकिस्तान की जो फ़ौज है और फ़ज़ाइया है, उसने ये दुनिया को एक पैगाम दिया था कि हम अपने वतन का दफ़ा करना जानते हैं। सुबह का वाक़या है कि मैं इधर गाँव में मौजूद था, तो इतने में एक जहाज़ को हिट हुआ। उसका पायलट जो वहाँ लैंड हुआ, हम भी उसकी तरफ चले गए। जब हम वहाँ गए तो उसने भागना शुरू कर दिया। जब हम उसके बिल्कुल करीब आए तो हमने उसका इधर बैच देखा तो वो इंडिया का था। उसके पीछे भागे और उसको हमने पकड़ा। इतनी देर में पाक आर्मी के जवान आ गए, उन्होंने गिरफ्तार किया। 27 फरवरी 2019 का सूरज पाकिस्तान के लिए फतह की नवीद लेकर तुलू हुआ। आज़ाद कश्मीर के शहरियों ने आंखों देखा हाल सुनाते हुए कहा, 27 फरवरी को जो वाक़या रूनुमा हुआ वो पाकिस्तान की बहुत बड़ी जीत थी। पाक फौज ने दुनिया को पैगाम दिया था कि हम अपने वतन का दिफा जानते हैं। हम अपने पाक अफवाज के साथ हमेशा शाना बशाना खड़े हैं और रहेंगे। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड के 6 साल मुकम्मल। ISPR ने नगमा दुश्मना सुन रिलीज कर दिया। नगमे में वतन के जांबाज सपूतों की जानिब से मुल्की दिफा के लिए अहद व पैमा का इजहार किया गया। शायरी अहमद अजीम कामरानुल्लाह खान ने खूबसूरत नगमे को गाया और कंपोज किया। अफगानिस्तान की ऑलराउंड कारकर्दगी। ICC चैंपियंस ट्रॉफी का पहला बड़ा अपसेट। अफगानिस्तान ने आसाब शिकन मुकाबले के बाद इंग्लैंड को 8 रन से हरा दिया। शिकस्त के साथ ही इंग्लैंड भी अगले राउंड से बाहर। लाहौर के क़ज़्ज़ाफ़ी स्टेडियम में अफगानिस्तान ने पहले खेलते हुए 7 विकेटों के नुकसान पर 325 रन बनाए थे। इब्राहिम ज़दरान की शानदार सेंचुरी, 6 छक्कों 12 चौकों की मदद से 170 रन की इनिंग्स खेली। अज़मतुल्लाह ने 41, हशमतुल्लाह और मोहम्मद नबी ने 40 रन बनाए। हदफ की ताक़ुब में इंग्लैंड की पूरी टीम 317 रन पर ढेर हो गई। जो रूट ने 120 रन की इनिंग खेली। बेनेडिक्ट और जोस बटलर 38 रन बनाकर नुमाया रहे। जब प्रेशर आता है इंडिया की, तो मेरा ख्याल है कि वो जो एक इमोशनली हम उसको सही डील नहीं करते, अंडर प्रेशर हो जाते हैं अच्छे खासे जाते जाते ही, तो डेफिनेटली वो एक फैक्टर तो जरूर। कोई खिलाड़ी टीम में बगैर परफॉर्मेंस नहीं आया। ऐसा नहीं हो सकता कि जो हार गए उन्हें निकाल कर अंडर 19 टीम ले आए। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हेड कोच आकिब जावेद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं कि अगर भारत के खिलाफ 280 रन का हदफ देते तो फ़ायदा होता। तमाम शोबों में बेहतरी से ही मैच जीता जा सकता है। स्किल्स को बेहतर करने की ज़रूरत है। फ़खर जमान और साइम अयूब की इंजरीज का नुकसान हुआ। which have existed between Uzbekistan and Pakistan, they span over centuries. Afghan soil must not be allowed to be used by militant groups to attack any other country, including Pakistan. That Pakistan stands by the people of Gaza. We believe in two-state concept, independent state of Palestine. Similarly, the people of Kashmir, who have really sacrificed in the last 7 decades.
بہترین میزبانی پر مشکور، والہانہ استقبال پر ازبک صدر کا شکریہ۔ وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان فلسطینیوں کی آزادی، خود مختاری کی بھرپور حمایت کرتا ہے، کشمیریوں کو حق خود ارادیت ملنا چاہیے۔ شہباز شریف کا مزید کہنا تھا کہ پاک ازبک تعلقات کی طویل تاریخ ہے، سرمایہ کاری، تجارت میں اضافہ دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے۔ ازبک صدر کا بھی مہمان کو مثبت پیغام، خوشحال مستقبل، نیک تمنائیں۔ وزیراعظم پاکستان کو خوش آمدید کہا۔ شوکت مرزایوف کہتے ہیں کہ ملاقات میں مفید گفتگو ہوئی، علاقائی اور عالمی فورمز پر ایک دوسرے سے تعاون جاری رکھیں گے، چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مشترکہ لائحہ عمل اور مواقع سے فائدہ اٹھایا جائے گا، تجارتی حجم $2 ارب تک بڑھائیں گے۔ پاک ازبک تعلقات مزید مضبوط، دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ازبک صدر شوکت مرزایوف کی تقریب میں شرکت۔ دونوں رہنماؤں نے زوردار تالیوں کی گونج میں دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ وزیراعظم کی کانگریس سینیٹر تاشقند احمد ازبک صدر نے استقبال کیا، گارڈ آف آنر بھی پیش۔ مہمان اور میزبان نے اپنی کابینہ کے ارکان کا تعارف کروایا۔ وزیراعظم دورہ ازبکستان مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ کل یہ کانفرنس ضرور ہوگی، یہ ہمارا آئینی حق ہے اور ہم بات بھی آئین کی کر رہے ہیں۔ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا مشن، اپوزیشن جماعتوں کی ایک اور بڑی بیٹھک۔ آئین کی بالادستی کے عنوان سے منعقدہ کانفرنس کا پہلا روز ختم، اہم سیاسی امور اور حکومت مخالف الائنس بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ حکومت آئین کے نام اور کانفرنس سے گھبراتی ہے، ایک جگہ کانفرنس کرنے کی بات ہوئی تو وہاں انکار کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب بولے کہ ملک میں اس وقت نہ آئین ہے اور نہ ہی قانون، ہم پاکستان کو مضبوط کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ ہوٹل انتظامیہ نے اپنی مجبوری کا اظہار کیا، کہا کہ ہم مجبور ہیں۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں، انہوں نے یہ حرکت کی، آئیں گے تو ہم لوگ ضرور، اور براہ راست چیف جسٹس آف پاکستان کا میں بحیثیت اپوزیشن لیڈر دروازہ کھٹکھٹاؤں گا۔ میں بالکل یہ واضح کرنا چاہتا ہوں، یہ تحریک تو چلے، ہم نہ غلام ہیں نہ ہم جانور۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کہتے ہیں کہ پاکستان کے جھنڈے اور آئین کے نیچے عوام کو متحد کرنا ہے۔ آئین نے جو ہمیں حق دیا ہے ہم اس پر چل رہے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ملک کے حالات پر بات کریں۔ ہم کانفرنس میں قومی ایجنڈا بنانے پر بات کر رہے ہیں۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا، ہم محب وطن ہیں، ہم صوبوں کے تحفظات دور کرنے کی بات کر رہے ہیں، ہمیں بند کمروں میں بات نہیں کرنے دی جا رہی، ہمیں مار دیا جائے آواز بلند ہوگی اور پروگرام بھی ہوگا۔ مولانا کا انکار، اپوزیشن کا گرینڈ الائنس مشکل میں، جے یو آئی سربراہ کے پی ٹی آئی کے حوالے سے تحفظات برقرار۔ مولانا فضل الرحمان نے گرینڈ اپوزیشن الائنس میں باضابطہ شمولیت سے انکار کر دیا۔ کامران مرتضیٰ کا بھی گرینڈ الائنس سے متعلق سوشل میڈیا پر تحفظات کا اظہار، کہا کہ گرینڈ الائنس کا حصہ بننے کے لیے تحفظات اسد قیصر کو بتائے تھے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے 15 روز گزرنے کے باوجود بھی جواب نہیں آیا۔ وفاقی کابینہ میں توسیع کا حتمی فیصلہ، وفاقی کابینہ میں آج نئے چہرے شامل کیے جائیں گے۔ ایوان صدر میں نئے وزراء اور وزرائے مملکت حلف اٹھائیں گے۔ متوقع وزراء میں طارق فضل چودھری، خالد مقسی، مصطفیٰ کمال اور سردار یوسف سمیت دیگر نام شامل۔ متحدہ عرب امارات کے ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان آج ایک دن کے دورے پر پاکستان پہنچیں گے۔ ولی عہد کے سیاسی قیادت سے ملاقاتیں شیڈول، اہم معاہدوں پر دستخط بھی متوقع۔ رائے کے مطابق ولی عہد صدر مملکت اور وزیراعظم سے ملاقاتیں کریں گے۔ صدر آصف زرداری ولی عہد کو نشان پاکستان سے نوازیں گے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ارمغان اور شیراز کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ گواہوں کے بیانات ریکارڈ نہ ہو سکے، عدالت تفتیشی افسر پر برہم۔ گواہوں کو آج دوبارہ طلب کر لیا گیا۔ کیس میں اے ٹی سی جج کے اختیارات ختم کر دیے گئے۔ محکمہ داخلہ نے سندھ ہائی کورٹ کے احکامات کے تناظر میں اعلامیہ جاری کر دیا۔ اے ٹی سی 3 کی عدالت کو منتظم جج کے اختیارات تفویض کر دیے گئے۔ بھی نریٹو بنا رہی ہے، پورا ایک ایسا مافیا ہے۔ پروسیکیوشن نے جو الزامات لگائے ہیں نا،
उसमें अगर मैं बोलूं कोई दूसरी पार्टी और वो ये काम करती है तो आप क्या बोलेंगे इस बारे में? पुलिस अपना बयानिया बना रही है, बेटे को फंसाने की कोशिश हो रही है। मुस्तफ़ा कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम अरमगान के वालिद की GTV न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, प्रोसिक्यूशन ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं इसमें दूसरी पार्टी काम करती है। हमास और इसराइल के दरमियान लाशों और कैदियों के तबादले का मुआहिदा। हमास आज रात किसी तकरीब के बगैर 4 इसराइलियों की लाशें हवाले करेगी। 620 फ़लस्तीनियों की रिहाई कल मुतवक्के। हमास का मुज़ाकरात का दूसरे मरहला शुरू करने के लिए इसराइली शराइत मानने से इनकार। हमास के रहनुमा बासिम नईम ने कहा, हमास सिफारती, सियासी और मुसल्लह मुज़ाहमत जारी रखेगी। हुकूमती अमूर, तालीम, सेहत, पुलिस और सरहदी कंट्रोल फ़लस्तीनी क़यादत के हवाले करने के लिए तैयार है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का घटियापन, मजलूम फ़लस्तीनियों के ज़ख्मों पर नमक पाशी। आलमी मुखालफत के बावजूद गज़ा को रिजोर्ट बनाने की ठान ली। मुजव्विज़ा ट्रंप गज़ा बीच रिजोर्ट की इश्तियाल अंगेज़ वीडियो जारी। अमरीकी एलची स्टीव विटकोफ ने कहा, गज़ा की तामीर नौ के लिए रियल एस्टेट डेवलपर्स और मनसूबा साजों का इजलास तलब कर लिया। सहराए थर में 2 रोज़ा स्पोर्ट्स फेस्टिवल का शानदार आगाज़। पहले मरहले में मैराथन रेस का इनेकाद, मर्दों के साथ खवातीन की भी भरपूर शिरकत। घोड़ों और ऊँटों की रेस के सनसनीखेज मुकाबले। स्पोर्ट्स फेस्टिवल में सिंधी खेल मलाखड़े का मुकाबला। फेस्टिवल में खेलों के साथ साथ सकाफती रंग भी नुमाया। सकाफत हमारी पहचान, बाहर की आमद के साथ ही सकाफत के रंग। इस्लामाबाद में लोक विरसा का रंगारंग मेला, रंगों की ज़बान की भी अक्कासी की गई। लोक फनकारों ने अपनी जादुई आवाज़ से 4 चांद लगा दिए। मेले में खाने पीने के स्टॉल्स भी लगाए गए। और अदाकारा कुबरा खान का खूबसूरत उरूसी लिबास सबकी तवज्जो का मरकज़। कुबरा खान और गौहर रशीद की शादी की तकरीबात को मद्दाहों की जानिब से बेहद पसंद किया गया है।